बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम बैक टू माय चैनल एम नईम देहाती भरा। तो दोस्तों कैसे हो? उम्मीद करता हूँ आप सब खैर खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी खैर खैरियत से हूँ। दोस्तों जो नए हैं मेरे चैनल पर वो चैनल करें सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि हर नई आने वाली वीडियो मेरी आपको बर वक्त मौसूल होती रहे। तो दोस्तों सब्सक्राइब करने के बाद आज की शुरू करते हैं एक नई और मज़ेदार वीडियो। दोस्तों सबसे पहले तो ये बात है कि मैं अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह बहुत खुश हूँ कि और आप सब लोगों का दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ जिन्होंने मुझे सपोर्ट किया और मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया, अपनी मोहब्बतों का इजहार किया मेरे साथ। उनका तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ। और उसके बाद जो शार्ट वीडियो के सब्सक्राइबर हैं उनसे मैं गुजारिश करूंगा कि वो मेरे व्लॉग देखें और मुझे सपोर्ट करें। उसी तरह बिल्कुल उसी तरह सपोर्ट करें जिस तरह उन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके मुझे सपोर्ट किया और लॉन्ग वीडियो पे भी मुझे इसी तरह सपोर्ट करें। उनके लिए मैं एक क्लिप भी बनाऊंगा जो शार्ट पे अपलोड करूंगा। तो इंशाल्लाह उनसे भी यही गुजारिश करूंगा कि आप लोग जो है मेरी लॉन्ग वीडियो देखो। और सब्सक्राइबर तो अल्हम्दुलिल्लाह मुकम्मल हो गए हैं और अब मुझे चाहिए कि वॉच टाइम, जो कि एक बहुत ही कड़ा और सख्त मुकाबला है, तो आपसे ये गुजारिश कर सकता हूँ कि आप लोग व्लॉग देखें और मुझे ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करें, अपनी मोहब्बतों का इजहार करें। तो दोस्तों उसके बाद आज है जुम्मतुल मुबारक। आप सब दोस्तों को मेरी तरफ से जुम्मतुल मुबारक, बहुत बहुत खुशियाँ मुबारक हूँ। तो दोस्तों अगर टाइम की बात करी जाए तो टाइम देख लो, अल्हम्दुलिल्लाह 9 बज चुके हैं जुम्मतुल मुबारक के दिन के। और हवा भी चल रही है और हवा अल्हम्दुलिल्लाह भी ठंडी हवा चल रही है। अगर धूप पे बंदा खड़ा हो जैसे मैं खड़ा हूँ अब, तो ये हवा ठंडी लग रही है लेकिन धूप का सेक मालूम हो रहा है। चलो बहरहाल अल्लाह खैर करेगा। अभी नाश्ता पानी तो कर लिया है, बच्चे पढ़ाने नहीं थे तो इसीलिए व्लॉग जो है मैंने अब लेट शुरू किया है। मैंने कहा क्यों ना चलो नाश्ता पानी करके सुकून से जब बाहर निकलूँगा तो इंशाअल्लाह व्लॉग बनाऊँगा। अल्हम्दुलिल्लाह मैंने व्लॉग बनाया और आप सब लोगों का शुक्रिया भी अदा किया था दिल से। एक बार फिर मैं कहना चाहता हूँ कि आप सब लोगों का शुक्रिया दिल से जिन्होंने मुझे सपोर्ट किया और मेरे 1000 सब्सक्राइबर मुकम्मल करने में मेरा साथ दिया। तो दोस्तों अभी जाते हैं घर। उससे पहले आप लोगों को सफ़ नज़र आ रही होगी, सफ़ लपेटनी है क्योंकि धूप पे ख़राब हो जाती है। तो सफ़ लपेटते हैं, सफ़ लपेटने के बाद जाते हैं घर। फिर जब जुम्मे की तैयारी के लिए करने के बाद निकलेंगे जुम्मे के लिए, तो फिर आप लोगों से होगी मुलाकात। दोस्तों मैं तैयारी करके जुम्मे की मैं अब पहुंचने वाला हूं मस्जिद। और व्लॉग घर से इसलिए नहीं बनाया क्योंकि वाले साहब साथ थे। वाले साहब मना तो नहीं करते लेकिन फिर भी थोड़ा सा अजीब महसूस होता है क्योंकि वो वीडियो और तस्वीर वगैरह नहीं बनाने देते। तो उनको पता ही कि मैं यूट्यूब पे काम करता हूँ, वीडियो वगैरह बनाता हूँ। वो मना नहीं करते मुझे, उन्होंने कभी मना नहीं किया भाई ये काम ना करो, ये इस तरह है वो उस तरह है। तो इसलिए फिर मुझे भी अजीब लगता है ज़रा। चलो भाई कोई नहीं। तो अब पहुँचने वाला हूँ मस्जिद। आवाज़ आप लोगों को आ रही होगी कि आप लोग सुन रहे होंगे। अल्लाह तबारक व तआला रब्बुल जलाल की रहमत जोश खानी कि अल्लाह से आने के वास्ते आप ही का दरवाजा खोल दो। ज्यादा तू भी चाहत पहले को भी चल मेरे वास्ते एक दफा दरूद शरीफ पढ़े अल्लाह ताला करम नवाजी की कि उस बंदे वास्ते, उस उम्मत की वास्ते, उस हजूर के गुलाम वास्ते आफियत का दरवाजा खोल दे।
ایسا دروازہ کھل واسطے نہ کوئی پریشانی ہو سی نہ دکھ ہو سی ہر پریشانیاں دور دکھ دور سے جنت کے عافیت ہر شے اور شاید اتنے قرآن ہو کہ ہم تک کی سارے معاف ٹھیک ہے ضرور شریف پڑھتا کی میں بیان کیجیے اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید قرآن حکیم کے اندر ارشاد فرمایا یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافۃ یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافۃ بے شک آواز والے تک ہوگی یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافۃ اللہ سے بھی حکم دیتا ہے ایسا مسلمان حکم دیتا ہے جنہاں پوری کلمہ پڑھ سے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ جنہاں کو ایمان کی دولت نصیب ہے خوش قسمت اور لوگ جنہاں کو ایمان کی دولت نصیب ہے ایمان کی دولت نصیب ہے جب اللہ چاہے اسلام سے چلنے توفیق کی عنایت فرمائے اللہ تعالیٰ کا پسندیدہ دین اسلام ہے جس کو اللہ سے پسند کرے گا یہودیت کو پسند نہیں کرے نصرانیت کو پسند نہیں کرے معبود محمد مصطفیٰ کو یقین اسلام الدین عند اللہ الاسلام اللہ سے جانے میں کو ڈاٹا پیارا لگتا ہے اسلام اللہ تبارک و تعالیٰ نے کلمہ پڑھا ہے لا الہ الا اللہ کہ اللہ کے سوا کوئی عبادت لائق نہیں وحدانیت وہ وحدہ لا شریک ہے خدا کوئی شریک نہیں قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد دوستو جمعہ پڑھنے کے بعد اب پہنچ چکے ہیں فائنلی گھر اور جمعے کے بعد وہاں پہ لنگر کا انتظام بھی تھا آج لنگر بھی کھایا الحمدللہ اور لنگر برسی تھی ہمارے استاد کے استاد یعنی وہ ہمارے بھی استاد ہیں استاد کے والد صاحب ہیں اور ان کے والد صاحب بھی ہمارے استاد تھے یعنی استاد کی برسی کی آج ہم نے لنگر کھایا اور ان کے ایصال ثواب کے لیے ٹائم اب بچنے والے ہیں تقریباً 4 اور موسم ماشاءاللہ بڑا سہانا اور بڑا وی آئی پی ہے آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں ادھر سے سارا بادل جو ہے وہ گرج چمک رہے ہیں اور ماشاءاللہ آپ لوگ اس وقت دیکھ سکتے ہیں کیمرے کا رزلٹ بھی ماشاءاللہ بڑا خوبصورت اور بڑا وی آئی پی ہے میرا تو دل خوش ہو گیا کیمرے کو دیکھ کر چلو بہرحال اللہ خیر کرے گا اور کئی دنوں سے بادل وغیرہ بن رہے ہیں لیکن بارش کوئی چس کی آ نہیں رہی ادھر آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں سارے بادل ہیں لیکن ادھر آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں یعنی یہ ہمارا ہو گیا مغرب سوری مشرق ہو گیا اور یہ ہے مغرب یعنی ادھر سے سورج نکلتا ہے ادھر سے ڈوبتا ہے یعنی جس طرف سورج ڈوبتا ہے اس طرف سارے بادل ہی بادل ہیں اور ماشاءاللہ بڑا پیارا منظر اور بڑا پیارا موسم بنا ہوا ہے انجوائمنٹ کرنے والا موسم بنا ہوا ہے آج آواز آپ لوگ سن رہے ہوں گے گرجنے چمکنے کی آواز تو میں کیمرے کے رزلٹ دیکھ کے بڑا الحمدللہ خوش ہوں بڑا میں کہتا ہوں کمال ہے آج کمال ہو گیا تو دوستو میرا اب بات کرتے ہیں بوندا باندی بھی ہو رہی ہے ہلکی ہلکی بات کرتے ہیں مین تو دوستو بات مین یہ ہے کہ 1000 سبسکرائبر کی ضرورت ہوتی ہے وہ الحمدللہ مکمل ہو گئے ہیں اب ضرورت ہے واچ ٹائم کی جو کہ واچ ٹائم میرا بہت کم سے بھی بہت کم ہے تو اب آپ لوگ سپورٹ کریں گے تو انشاءاللہ وہ واچ ٹائم بھی آئے گا جیسے آپ لوگوں نے سبسکرائب کر کے میرے سبسکرائبر پورے کیے مجھے سپورٹ کیا اسی طرح آپ میری لانگ ویڈیو دیکھ کر
مجھے سپورٹ کریں اور میرا واچ ٹائم بڑھانے میں میری مدد کریں اور اپنی محبت کا میرے ساتھ اظہار کریں، جیسے سبسکرائب کر کے کیا اسی طرح جو ہے لانگ ویڈیو دیکھ کر مجھے واچ ٹائم بھی دیں۔ اسی طرح آپ سپورٹ کریں گے تو مزید مجھے خوشی ہوگی، اور بس اور میں کچھ نہیں کہنا چاہتا، آپ کی سپورٹ چاہیے مجھے۔ تو دوستو اسی بات کے ساتھ ولاگ کا ویڈیو کا کرتے ہیں اختتام۔ جو نئے ہیں میرے چینل پر وہ چینل کریں سبسکرائب، ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں۔ سبسکرائب کرنے کے بعد بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو میری آپ کو بر وقت موصول ہوتی رہے۔ اور ملتے ہیں کل نئی ویڈیو، نئے ولاگ، نئے دن کے ساتھ۔ کل تک کے لیے والسلام، مع الاکرام، دعاؤں میں یاد رکھنا، اللہ حافظ۔